धन्यवाद देना एडिटिंग वाला तगड़ा सही के राइटिंग जिमें करना है राइटिंग और इथो लेके मैं समय पहला मैं सिलेक्ट कर खड़ा है राइटिंग देने का स्क्रीन बड़ी कर घिन से बातें को सुन से भी याद आ क्या पाए मुझे डर है तेरे बिछड़ने का। अच्छा मुझे डर है इथों इधर शुरू से ना पाई था राइटिंग करे से टेक्स्ट वैसे लायर बन के टेक्स्ट इतना लिख दे से मुझे ओके कर दे से ओके ठीक है थोड़ा बड़ा करके कर दे से ठीक है इतना डब्बा ले लिखा खड़े इतना वैसे डब्बा ले ते नजर ना कोई चंगा जा फॉन्ट सिलेक्ट कर गए इट चेंज अगेन उतो करके इधर ना इन एनिमेशन वैसे इन एनिमेशन बन के स्लाइड राइट करे से उसके बाद स्पीड थोड़ी ज्यादा कर दे से ठीक है ये वाला बैक बन के आउट एनिमेशन बन के स्लाइड राइट करके स्पीड थोड़ी सी इतना बता रहे से दे बढ़ गई ओके वाला बाद पीछे बन के इधर बैकग्राउंड जरा कलर है पे टी लिखा है जिथा एक ऑन कर दे से ठीक सोना आवे तो मतलब काला जाम तलो आवे इतना कर से ओके वाला जरा ना चेक कर देते हैं आंदे आवाज मुझे दा ओते ते ओके करना है इतना आंदे को थोड़ा छोटा कर दे ठीक है डर है तेरे बिछड़ने का मतलब बोला जरा लिखी बैठा हूँ ओके करके जो त्रै डाट तो वैसे हैं ये चुंडी खड़े इतना वैसा इतना वैसा को डुप्लीकेट ठीक है डुप्लीकेट बन के था कीबोर्ड बन के ये मुझे को मिटा देते हैं भला लिखना जरा वादा बैठे मुझे डर है तेरे बिछड़ने वाला लिखे गए तेरे डुप्लीकेट ही कहता ना कि वो जरा लई बैठा इन एनिमेशन आउट एनिमेशन और सारा हो गया था इनको थोड़ा बढ़ा रहे थे ऐसा करके बोला इधर घटा रहे थे एक साउंड वीआईपी वो जी आते तो ऊं ज्यादा उते आते लिखी के सैम मुझे होने थक से अबे जा यार भला तो के कर से भला डुप्लीकेट कर से 3 डाट तो बन गए ठीक डुप्लीकेट करके भला टेक्स्ट वैसे उता लिख से अबे जा यार ये जितना आधे ऊं ज्यादा होते गिन वैसे को ये तो चेक कर से देख मुझे डर है तेरे बिछड़ने का। अबे जा यार बिछड़ जा ये थोड़ा खाती है इतना करे सो ए चंगे जोर से लात मारवा ना मंदिर देख नहीं बनी अबे जा यार बिछड़ जा तो वीडियो को पूरी देखने जाने बाद दे ना तेरे को समझ ना सी किवें किवें लिखना है किवें किवें बनाए बिछड़ जा ये को भी बराबर का दे सो वाला चेक कर गए तो अबे जा यार बिछड़ जा मेरा डर तो खत्म हो इतना वाला डुप्लीकेट कर देते हैं याद रख लेना भी वाला रेटिंग कर देते था बिछड़ जा को मिटा के मेरा डर तो खत्म हो गया कर देते था अबे जा यार बिछड़ जा मेरा डर तो खत्म हो
تو لکھ سکتے ہیں تائیں زبان کے اپنا نواں سٹائل ہے انگلش ہے اپنا نام جویں میرا نام ہے اپنا ٹک ٹاک دا لیاقت رائٹ ہاں ایتھا لکھ دے سا میں ٹیکسٹ جوان کے انگلش لکھ دے سا ایل آئی اے کیو اے ٹی ڈبلیو آر ٹی ای ایس لیاقت اتھا رکھ کے انکو چنگا جا اس سٹیلش کے سنے تو سائیں سمجھ لیاقت رائٹس کو چھوڑا جا چھوٹا کر گیا ڈپلیکیٹ کر دے سائیں وہ جی مطلب آسی لیاقت رائٹس لیا لیا پلیز لائک اسٹیل صاحب نے ٹھیک نا دیکھی میں آنا پہلے مجھے لڑا تیرے بچھڑنے کا اب جا یار بچھڑ جا میرا ڈر تو ختم ہو اچھا باقی مین گاڑ ہے کہ تو ادھر نہ ایک دو سارے دے سو ویڈیو دے وچ نا کہ لکھا آیا ویندا پیا ہوندا او کو دیکھ کے میں سمجھاواں اے ٹیکسٹ ہن کے نا میرے ٹک ٹاک دا نام ہے لیاقت رائٹ میں لیاقت رائٹ انسٹاگرام یا تو فیس بک یا ٹک ٹاک لکھ سکتے ہیں اتھا آ کے ایکول ایسا کرنے دے ای یاد ہوتے کرنے دے لا کے نا چنگا جا سلیکٹ کر گئے تو مطلب لیاقت ریٹ لکھا کھڑے ایک بلا پوری سکرین دے کھلا رہے تھے کہ توڑ لا کے ادو جے چابی لکھی چابی چھاپی کھڑی چابی دے گئے نا چابی تے ایک دفعہ کلک کرے سے والا ایک لائن کو گھنٹ رہے سے ٹور کے جمع دے دے سے دو دے کے ایک تھوڑا گھنٹ رہے سے جرے لکھا کھڑے ٹور گیا والا گھنٹ رہے سے ٹور کے والا جمع دے دے سے والا ایڈو کو گھنٹ رہے سے تھوڑا جا ٹور کے والا گھنٹ رہے سے ٹھیک ہے والا جمع دے سے دے کے والا ایک تھوڑا جا کرے سے جگہ والا ایک وکھا کرے سے تھوڑا جا والا کو جمع کر کے گھنٹ رہے سے ایک دفعہ توڑ پہنچ گئے پیچھے بس کر دے سے تھوڑے جے تلے جے نا توڑ دے کے والا دے نا ایک دفعہ پیچھا کے دیا تو یہ ہو گیا مجھے ٹرتا ادھر سے مجھے لڑا تیرے بچھڑنے کا اب جا یار بچھڑ جا میرا ڈر تو ختم ہو ایکسپورٹ کر دے سو سپورٹ تھی گیا ہوں تک پلے کر کے دکھانا مجھے لڑا تیرے